अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त जो मई के महीने में हमने देखा कि जो मार्के हक़ के हवाले से मुख्तलिफ़ इवेंट्स भी हो रहे हैं और मुख्तलिफ़ जो बयानात हैं वो भी आपके सामने हैं। और मार्के हक़ के दौरान एक जो अहम मामला था वो पानी का मामला था, और जो कामयाबी पाकिस्तान को मार्के हक़ में हुई उसके बाद हमने देखा कि भारत की जानिब से पाकिस्तान का पानी रोकने की कोशिश की गई और आलमी सतह पर भी इसकी मुखालफत भी की गई और इस पर कई सवालात भी उठाए गए। पाकिस्तान ने इस हवाले से अपना वाज़ेह मौक़िफ़ भी रखा और ये भी कहा गया कि भारत की जानिब जो पानी है उसको हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। भारत के साथ साथ मुल्क में हाल ही में एक नहरों के हवाले से फ़ैसला आया था जिसकी पीपल्स पार्टी ने मुखालफत की। सिंध में एहतजाज भी हुए और पार्लियामेंट के अंदर भी इस मामले पर गुफ्तगू हुई और उसके बाद उस मनसूबे के हवाले से भी अब ये कई सवालात उठ रहे हैं कि शायद वो मंसूबा दोबारा शुरू होगा, नहीं होगा, उसका क्या स्टेटस होगा। उस हवाले से भी हम आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे और साथ ही पानी के हवाले से ख़ास तौर पर सिंध हो, बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा, उनको भी वक्तन बवक्तन ये एतराज़ात रहते हैं कि जो उनका शेयर है वो उनको वफाक की जानिब से नहीं मिल रहा। और इसी मामले पर पार्लियामेंट के अंदर भी जो मुख्तलिफ़ सियासी जमातें हैं उनकी जानिब से सवालात उठाए जाते हैं। हमारे साथ मोइन भट्टू साहब मौजूद हैं, मिनिस्टर फॉर वाटर रिसोर्सेज हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे और जो मुख्तलिफ़ सवालात हैं वो हम उनके सामने रखेंगे। भट्टू साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये जो मई के महीने में मार्के हक़ के बाद जो सबसे एक बड़ा फ़ैसला था वो इंडिया की तरफ से ये हुआ कि पानी पाकिस्तान का रोकने की कोशिश की गई। फिर जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने कहा कि ये किसी मुल्क के लिए मुमकिन ही नहीं कि वो पानी रोक सके। अब सर क्या स्टेटस है इंडिया के उस कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें तो? देखें जी, पहली बात तो ये है कि इंडिया जो है वो इंडस वाटर ट्रीटी के बाद जो ये एग्रीमेंट हुआ है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, उसको यकतरफ़ा तौर पे उससे वो बैक आउट कर ही नहीं सकते। ये उसमें बाकायदा तौर पे एग्रीमेंट में आर्टिकल है, उसमें बाकायदा तौर पे ये एक शर्त रखी हुई है कि कोई पार्टी भी अपने तौर पे अलहदा कोई फ़ैसला नहीं कर सकते, दो मुश्तरका फ़ैसला होगा, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से होगा। और अगर इस मुआहदे से, इस एग्रीमेंट से अगर किसी ने बैक आउट भी करना है तो वो भी यकतरफ़ा तौर पे फ़ैसला नहीं कर सकता जी। उन्होंने ये जो होल्डिंग इन अबेंस का जो फ़ैसला किया है उसकी ना तो लीगल वैल्यू है, ना ही उसकी कोई मॉरल वैल्यू है। और जो एग्रीमेंट इंडस वाटर ट्रीटी है वो स्टिल एग्जिस्ट कर रहा है जी, उसमें कोई शक नहीं। और वो जो उस मुआहदे के मुताबिक जब डिस्प्यूट हो तो उसके लिए फोरम्स हैं मुख्तलिफ, जैसे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है, उसके बाद न्यूट्रल एक्सपर्ट है, फिर वर्ल्ड बैंक उसमें शामिल है, और वर्ल्ड बैंक के बाद फिर यूनाइटेड नेशन तक जो है वो हम अपना मौक़िफ़ जो है वो बयान कर सकते हैं। अब जहाँ तक इंडिया ने ये फ़ैसला किया वो फ़ैसला 100% चूँकि गलत था। इट वाज इक्वल टू एक्ट ऑफ वार, देयर इज़ नो डाउट, क्योंकि ये 25 करोड़ आवाम की ज़िंदगी का मसला है, हमारी काश्तकारी का मसला है, हमारी खुराक का मसला है, पाकिस्तान की इज़्ज़त का मसला है। और फिर जो इंटरनेशनल लॉ है, जो एक मोरालिटी है इंटरनेशनल लेवल पे जो सेट कर दी गई है कि बिटवीन एनी एग्रीमेंट टू कंट्रीज़, उस पे दोनों ममालिक को उसका पाबंद होना चाहिए। ठीक है। इंडिया ने ये वायलेशन की है और इस वायलेशन के ख़िलाफ़ पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ था कि जी इंडिया यकतरफ़ा तौर पे इस एग्रीमेंट से बाहर नहीं जा सकता या विदड्रा नहीं कर सकता, वो फिर हमारा केस ऑलरेडी भी इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट में चल रहा था। वहाँ भी फिर हमने ये मौक़िफ़ अपना अपनाया कि जी इंडिया ने यकतरफ़ा तौर पे ये जो विदड्रा किया है ये मॉरली भी और लीगली भी ये दुरुस्त नहीं और ना ही ये वो कर सकता है। तो हमारे मौक़िफ़ की जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है नीदरलैंड में, उन्होंने इसकी तायीद की और हमारे मौक़िफ़ को माना जी। मगर पाकिस्तान ने सिर्फ यहाँ तक अपनी बात को, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा
میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کی طرف سے اگریسو سٹیپ تھا. پاکستان نے اس سلسلے میں جتنے بھی سفارتی ہمارے نمائندگان تھے ہر ملک میں، ان کو بھی یہ کہا کہ وہ اپنے ملک کا یہ موقف جو ہے یا انڈیا کی یہ جو وائلیشن آف ایگریمنٹ ہے اس کے بارے میں اپنے اپنے جو ممالک ہیں ان میں ان کے سربراہان اور پولیٹیشنز سے مل کے پاکستان کے موقف کے بارے میں آگاہی دیں. پھر اسی سلسلے میں جو پاکستان کے وہاں نمائندے ہیں، جو یہاں بھی ایک کمیٹی بنی تھی جس کو بلاول صاحب نے لیڈ کیا، بلاول صاحب نے بھی لیڈ کیا. پھر پاکستان کی طرف سے مختلف وفود جو ہے نا وہ نیشنل مختلف ممالک کا انہوں نے دورہ بھی کیا تھا. بالکل جی. اور وہاں ہمارے جو نمائندے تھے انہوں نے بھی اپنے پاکستان کے موقف کو بڑے مؤثر انداز میں وہاں پیش کیا جی. اور پوری دنیا سے پاکستان کے موقف کی تائید کی گئی. کسی ملک نے انڈیا کے اس ایکٹ کو نہ تو سراہا ہے نہ اس کو سیکنڈ کیا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اور پھر ابھی تک انڈیا اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ ہمارا پانی جو ہے وہ مکمل طور پہ روک سکے. وہ زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ 2 سے 3 دن تک چناب کا پانی ہے، جہلم کا پانی، اس کو سٹاپ ہی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کیونکہ خود ان کی اپنی کیپیسٹی یہ نہیں ہے کہ ان کے ڈیمز نہیں ہیں ابھی کہ وہ ہمارے پانی کو مستقل روک سکیں. مگر ایک فلکچویشن جو آ جاتی ہے، 2-3 دن کا جو گیپ آ جاتا ہے، اس سے یقیناً ہمارے جو فصلات ہیں، ربی کی فصل ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ربی میں گندم اور یہ پانی اگرچہ آج کل کم پانی کی ضرورت ہے تو وہ تھوڑے دنوں کے لیے روکتے ہیں مگر پھر ان کو پانی جو ہے نا وہ چھوڑنا پڑ جاتا ہے. لیکن سر اچانک اگر پانی چھوڑیں تو وہی آپ والی بات، وہ نقصان بھی تو ہے. وہ اچانک پانی جب چھوڑیں گے تو اس سے یہ ہوگا وہ غیر ضروری طور پہ جب آئے گا تو وہ صاف ظاہر ہے وہ ہمیں ضرورت جب نہیں ہے تو ایک دم پانی چھوڑیں گے تو ہمارا نقصان ہوگا. انڈیا ہمیں پانی کے ذریعے جو وہ ایک اتحار پانی کو کے طور پہ استعمال کر رہا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ پاکستان کے اور ساورینٹی کے بھی خلاف ہے. لیکن بھٹو صاحب یہ جو اپریل کے ماہ میں جیسے آپ نے شروع میں ذکر کیا کہ انڈیا نے یہ فیصلہ کیا، اپریل کے بعد اب تک کہاں کہاں آپ کو لگتا ہے کہ انڈیا نے اس طرح کے اقدامات کیے اور صورتحال پانی کی رہی کیا ہے؟ وہ صرف ابھی تک دریائے چناب اور دریائے جہلم پہ کر سکیں گے. جہلم کے علاوہ اور نہیں کسی دریا پہ وہ کر سکا یا نہ ہی چناب کے علاوہ کر سکا، کیونکہ جہاں تک راوی اور ستلج وغیرہ کا تعلق ہے وہ تو آلریڈی جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس کے ذریعے وہ اس میں پانی نہ بھی آئے تو وہ تو اکارڈنگ ٹو دیٹ ویری ایگریمنٹ ہے. لیکن اس میں بھی اب پاکستان کو اس وقت جو مسائل درپیش ہیں وہ شارٹیج آف واٹر کے بھی ہیں اور ایکسیس آف واٹر کے بھی ہیں. جب فلڈ آتا ہے اب جو موسم 2-3 ماہ کے بعد آئے گا جس میں این ڈی ایم اے نے بھی جو فورس کاسٹ کی ہے اور اس میں بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ پہلے سے زیادہ اب 22% جو ہے وہ بارشیں زیادہ ہوگی تو اس کا مطلب یہ کہ پانی کے زیادہ آنے کا اور فلڈ کا ایک خدشہ ہے. تو زیادہ تر کس علاقے میں ہے سر یہ زیادہ تر پچھلی دفعہ تو 22 میں بھی اور 25 میں بھی تو دریائے ستلج میں اور راوی میں پانی زیادہ آیا تھا. اس سے پہلے جو ہے وہ دریائے سندھ میں اور اس سائڈ پہ پانی زیادہ آیا تھا جو پہلے جو 4-5 سال پہلے بالکل 21-22 میں بھی جو صورتحال تھی. تو ابھی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان جو اپنے مستقبل کے لیے جو پیش بندی کر رہا ہے وہ بڑی ضروری بھی ہے اور پاکستان کی حکومت بھی اور پاکستان بھی اس کے بارے میں پوری طرح آگاہ بھی ہے اور کانشیس بھی ہے اور مختلف سٹیپس بھی لیے جا رہے ہیں کہ جیسے ڈیمز کی تعمیر ہے کیونکہ ہمیں جو اب انرجی اور پاور سے زیادہ پانی کی ضرورت ہمیں جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے کاشتکاری کے لیے. کاشتکاری کے لیے ہمیں تقریباً 94% آف دی ہول ریکوائرمنٹ جو ہے نا وہ 94% ہمیں
کاشتکاری کے لیے چاہیے۔ ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔